नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम वाला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुसर इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम या अबा सुफ़यान वल्लाहि लमूतुन्ना सुम्मा लितुबअसुन्ना सुम्मा लियदखुलन्ना मुहसिनुकुमुल जन्नह व मुसीउकुमुन नार औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मेरे भाइयों और दोस्तों, मोहतरम बुज़ुर्गों, एक आलम बनना, एक हाफ़िज़ बनना, ये जान जोखों की मेहनत है। और जो हाफ़िज़ बन जाता है, आलम बन जाता है और उस पर अमल करता है और अमाल अमल के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुताबिक और उनके अहकामात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुज़ारता है और अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह के अहकामात और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की पैरवी में ज़िंदगी गुज़ारता है, तो उसके लिए अल्लाह ने बड़े-बड़े इनाम रखे हैं। एक हाफ़िज़ कुरान के लिए अल्लाह ने कहा है, नज़्ज़रल्लाहु इमराअन समिअ मक़ालती फ़वआहा सुम्मा अद्दाहा कमा समिअहा फ़रुब्बा मुबल्लिगिन औ आमिन सामिइन औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने फ़रमाया। और एक आलम के लिए, एक हाफ़िज़ के लिए जो कुरान के इल्म को सीखे और हदीस के इल्म को सीखे और उसको आगे पहुँचा दे, वो शादाब रहे, सरसब्ज़ रहे, निहाल रहे, मेरा वो उम्मती जो मेरी बात को सुने और आगे पहुँचा दे और कुरान के अहकामात को आगे लोगों तक पहुँचाए, उसके लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की दुआ है। और एक हाफ़िज़ कुरान जो है, वो 7 पुश्त यानी कि आगे की और पीछे की 7 पुश्तों को जन्नत मिल जाने का हकदार होगा, अगर वो अमाल अमल वाला है, अगर उसने कुरान को सीखा, याद किया, अपने दिल में, अपने सीने में रखा और उसके अमाल अमल पर ज़िंदगी गुज़ारी, हलाल को हलाल जानना और हराम को हराम जानना, इस पर उसने ज़िंदगी गुज़ारी। एक रवायत में 7 अगली पिछली पुश्तें आती हैं और एक रवायत में 10-10 अगली पिछली पुश्तें आती हैं। अल्लाह कहेंगे कि आप जन्नत में ले जाओ, खुद भी जन्नत में जाओ और जन्नत में ले जाओ और एक हाफ़िज़ कुरान के वालिदैन को ऐसा ताज पहनाया जाएगा, जिसकी रोशनी सूरज से भी कई गुना ज़्यादा होगी। और एक जो आलिम है, एक आलिम है, अल्लाह जल्ला शान उसको कहेंगे, एक अमाल अमल वाला है, अल्लाह जल्ला शान उसको कहेंगे, तुम्हारा जितने दिल करता है लोगों को जन्नत में ले जाओ। वो कौन से लोग होंगे? जिनका फ़ैसला हो चुका होगा जहन्नम के लिए, तो अल्लाह कहेंगे तू इनकी सिफ़ारिश कर अपनी मर्ज़ी से जिस-जिस मर्ज़ी की और जन्नत में ले जा। एक बंदा कहेगा उसका जहन्नम का फ़ैसला हो चुका होगा, वो एक आलिम को कहेगा क़यामत वाले दिन, महशर वाले दिन, मैंने आपको फ़लानी जगह पे फ़लाने वक़्त मैंने आपको एक पानी का गिलास पिलाया था, तो मेरे लिए भी आप नज़रसानी फ़रमाएँ, मेरा जहन्नम का फ़ैसला हो चुका होगा। तो वो एक आलिम दीन उसकी शफ़ाअत करेगा और अल्लाह उसकी शफ़ाअत को मानेंगे और उसको जहन्नम से निकाल कर जन्नत में डाल देंगे। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, अंबिया कराम के वारिस हैं उलमा, अंबिया कराम के वारिस हैं उलमा और दीन का झंडा उठाने वाला है एक हाफ़िज़ कुरान। और चीज़ है हम इनकी रिस्पेक्ट करने की बजाय, इनकी इज़्ज़त करने की बजाय हम इनसे माफ़ियाँ मँगाएँ। एक आलम हमारे मौलाना तारिक जमील साहब इल्हामी आलिम और ऐसे मरूसी इल्म अल्लाह ने उनको दिया और पूरे 6 बर्रे आज़म ने उन्होंने अपनी सेहत को नहीं देखा, उन्होंने अपने माल को नहीं देखा, उन्होंने अपनी ज़िंदगी को नहीं देखा। पूरे 6 बर्रे आज़म में नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के दीन को लेके गए और एक बंदे की नहीं, हज़ारों करोड़ों, लाखों बंदों की ज़िंदगियों को अल्लाह ने उनकी वजह से बदला। तौबा की, ज़ानी ज़िना छोड़ गया, शराबी शराब छोड़ गया और हर शोबे में जो 2 नंबरी करता था और हराम करता था, जो भी करता था, वो उनकी वजह से अल्लाह ने लोगों को हिदायत दी, 5 वक़्त के नमाज़ी बन गए, चोर ने चोरी करना छोड़ दी। और वो आलिम जिसने पूरे 6 बर्र-ए-आज़म में तबलीग की और बगैर किसी मुआवज़े के और बगैर किसी लालच के उसने तबलीग की और अल्लाह का पैगाम पहुँचाया और वक़्त का वली
اور وقت کا ولی، اور میں اور آپ اگر وہ سچ بات بولتا ہے، مجھے یا آپ کو کوئی سچ بات اس نے کہی ہے، آپ کو آئینہ دکھایا ہے، تو آپ آئینہ کیوں توڑ رہے ہو میرے بھائی دوستو؟ آئینہ اس نے دکھایا، آئینے کا کیا قصور ہے؟ آئینہ کیوں توڑ رہے ہو آپ؟ اپنی زندگی کو کیوں نہیں بدلتے؟ جھوٹ سے توبہ کیوں نہیں کرتے؟ کون بندہ ہے جس نے کبھی جھوٹ نہ بولا؟ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہے، ہر بندے سے گناہ ہوتا ہے۔ تو میں ان لوگوں سے جو 4-5 میڈیا والے لوگ ہیں جو ان سے مولانا طارق جمیل صاحب سے معافی کی درخواست کر رہے ہیں، اپنی زندگی کو دیکھو۔ ہم نے تو ایک بندے کی کبھی زندگی نہیں بدلی، ہم نے ایک بندے کو کبھی نمازی نہیں بنایا، ہم نے ایک بندے کو کبھی توبہ نہیں کروائی۔ اس بندے نے ہزاروں، وقت کا ولی، کروڑوں بندوں کی زندگیاں، عورتوں کی زندگیاں بدل لی، گانے والیوں نے گانے چھوڑ دیے، اور فحاشی کرنے والے نے فحاشی چھوڑ دی، اور آپ اس سے کہہ رہے ہو اس نے سچ کا کہا تھا نا، سچ بولنا شروع کر دو۔ جو سچ نہیں، کیا نہیں ہو رہا ہمارے میڈیا پہ؟ کیا نہیں ہمارے میڈیا پہ ہو رہا؟ ہاں، عورتوں کو ننگا نچوایا نہیں جا رہا؟ عورت کی بے حرمتی نہیں ہو رہی؟ کیا کیا عورتیں پروسیجر پاس کر کے یہ میڈیا میں، ڈراموں میں یہ آگے پیچھے جا رہی ہیں؟ ان کو کون سمجھائے گا میرے بھائی اور دوستو؟ یہ علماء دین کے وارث ہے۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمیں کوئی کہنے والا ہے، ہمیں کوئی کہنے والا ہے کہ یار جھوٹ چھوڑ کر سچ کی طرف آ جاؤ، یار حرام چھوڑ کر حلال کی طرف آ جاؤ، یار گناہ چھوڑ کر، جھوٹ چھوڑ کر سچائی کی طرف آ جاؤ، اور چوری چھوڑ کر ایمانداری کی طرف آ جاؤ۔ کہنے والا ہے، ہماری خوش قسمتی ہے، یہ علماء کرام ہمیں دین کی طرف راغب کرتے ہیں اور دین کی طرف مائل کرتے ہیں، اور ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جنہوں نے یہ گستاخی کی ہے، مولانا طارق جمیل صاحب سے معافی مانگ، ان کا ظرف دیکھو کتنا بڑا ظرف، انہوں نے سب کے آگے ہاتھ باندھ کے معافی مانگ لی، حالانکہ ان کا قصور کوئی نہیں، ان کا کوئی گناہ کوئی نہیں، ان کی کوئی غلطی نہیں، انہوں نے سب کے آگے ہاتھ مان لی۔ دیکھو کیوں؟ کہ یا لڑائی ختم ہو جائے، کسی کا دل آزاری نہ ہو، حالانکہ انہوں نے حق بات کہی تھی۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جنہوں نے یہ کام کیا ہے، اپنی آخرت بچائیں۔ ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں ان کے مقابلے میں، ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں، تو ہم اتنے گناہ گار، اور ان سے معافی، اور خوش ہو رہے ہیں۔ ایک صحافی اس طرح کے ہنسا جب مولانا طارق جمیل صاحب نے معافی مانگی، اور اس طرح کر کے اس نے ہنسا۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ دنیا تھوڑی سی ہے، ختم ہو جانی ہے، اللہ کے دربار میں توبہ کریں، اور وقت کا ولی ہے وہ، اس وقت کا امام، وقت کا ولی ہے، اس جیسا سپیکر پوری دنیا میں اس سے بڑا کوئی سپیکر نہیں ہے، اس پوری دنیا میں اس جیسا بڑا کوئی تبلیغ کرنے والا نہیں ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، ایسے نہ کرو، یہ نہ ہو قیامت والے دن اللہ ہمیں پکڑ لے، اور ہمیں ہمارے جھوٹوں کی وجہ سے، اور اللہ ہم پہ شفقت نہ کرے، اللہ ہم پہ رحم نہ کرے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جنہوں نے مولانا طارق جمیل صاحب معافی منگوائی، وہ خود معافی مانگے، اور اللہ سے دربار میں معافی مانگے، اور قوم سے بھی معافی مانگے، اور مولانا سے بھی معافی مانگے، کہ جنہوں نے مولانا طارق جمیل سے اتنا مجبور کر دیا کہ وہ معافی پہ آ گئے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔